शाह अब्दुल कादर रहमहुल्लाह यो ढेर अजीब नुक्ता लिखले वही अल्लाह वही चे ओ जमा इंसानानो ओ मुसलमानानो ओ जमा मनन को यो सोर ज़िब कला कला बातिल बरसर इक़्तिदार राजी यो सोर ज़िब बातिल बरसरे दे जुल्म कई पर हक बांधे उलमा बवजनी अंबिया बवजनी औलिया बवजनी औदा उस न दे चे कराचे के अव्वल और डॉक्टर आदिल खान साहब शहीद मंगवी दादा उस न दा दादा हक बातिल मारे का हो दी इसराइलो चे दानन यहूदियान दी दी द प्लार औ निक किसी मशहूरी दी वयो रज बांधे 5 अंबिया शहीदान कड़ी दी दानन यहूदियान ची दी दा इसराइल चे वर्ता वही जनवेम कुरान रावाले उचत कई स्तासु दी बचू वेली दी युक़त्तिलूना अंबिया अहुम मयरे गई दा अंबिया दा उलमा खु वजनी सका चे दा अंबिया प कुर्सी नास्ती दा आम खलक वले न वजनी दी स दुश्मनी दा सगुना वाला डॉक्टर आदिल खान साहब सगुना वाला शेख हसन जान साहब सगुना वाला डॉक्टर अब्दुल समी साहब सगुना वा द हबीबुल्लाह मुख्तार साहब सगुना वा द शमसुद्दीन शहीद रहमहुल्लाह सगुना वा द उबैदुल्लाह चत्राली रहमहुल्लाह सगुना वा द इनायतुल्लाह शहीद रहमहुल्लाह सगुना वा द उलमा सगुना इकड़े वा द शेख समीउल हक साहब सगुना वा कम जाके पैदा कत्ल मुकदमे दर्ज हुए कम जाके 302 और 307 मुकदमे पे दर्ज हुए। हाँ यो मुकदमा पे दर्ज हुआ कि द यहूदियानो पखेटा के मरोड़ दे छा पखेटा के द यहूदियानो सुन पाव के मरोड़ो अंबिया शहीदान कड़ियो यो रिवायत के राजी चे पयो रस बांधे औ या अंबिया शहीदान कड़ी थी सो औ या अंबिया उलमा न औलिया न अतकिया न अगवास न अब्दाल न अख्ताब न कुतुबुल अख्ताब न अंबिया अलैहिमुस्सलातु व तस्लीमात लेकिन द हक दा शमा मड़शवा जवाब रा गई मैया रे गई खबर कुम द खुदा बंदगानो तासु आओ न खुआए कन पाओ न सोड़ंदवल न कई भवेलो कई वाए कन मड़शवा मड़बे की क़यामत पूरी दा फिरौनियान चे दा दल ते नास्ते अवाग फिरौनियान चे पामरिका के नास्ती दा टोल करा जमशी कुल इन इज्तमातिल इंसु वल जिन्नो अला अन यातू बिमिस्लि हाज़ल कुरान ला यातून बिमिस्लिही अल्लाह वही दे कुरान पशान कुरान नशी रावड़े दी मुकाबला नशी कौले दी बखबला मुकाबला खई वल फिरौनियत बखई वल जुल्म बखई खो अल्लाह वही दावद द्वीद पारा द क़यामत नूरम द अजाब द शिद्दत सबब गर्जी क़यामत के बे इंशाअल्लाह अल्लाह खई कल बे खई क़यामत की बसोकशात नहीं वलाड़ बया खई बे अल्लाह इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ जब हम वासिक उम्मीद दे पखपल रब बांधे दलता हो बजमा गर्दन कट के जमा बदन ब टोटे टोटे के हो क़यामत के बचरता तख्ते कम ख्वाबजे जुमा के न बचरता जेलान दे हशर के बनाओ दे कम ख्वाबजे आलिम खो टोटे टोटे के न आलिम पजड़ के बा स्ता द टोपक मर्द के लाड़शी व दिमागो के बे स्ता द मर्द की द टोपक मर्द के ही खुदे बदत अल्लाह सड़ब देशली दली बदन उदरई चे दादे वले वजले उलगराता हुआ या ब्या बचरता जे ब्या बदे लकून तनखागाने सशवे ब्या बदे मराआत पकम जे की जमा जब वपरे की नो हक प खत्म शी मड़ा दा हक हो द यजीद प जुल्म और द हुसैन रज़ियल्लाहु तआला प शहादत न दे खत्म शवे
دا ظلم خدا احد په میدان کې د حمزه رضی الله تعالی عنہ په غوږ په شونډو په پوزا په زړه او په پختورګي کټ کولو نه دی ختم شوی دا خو د یمامي په شهیدانو نه دی ختم شوی دا خو د خبیب په شهادت نه دی ختم شوی الله وی دا به قیامت پورې ما دا شمع بله کړې ده د دې پتنګان به می د دې دشمنان به می خو سوچ دا کوه چې ته د دې شمع پتنګ یې او که د دې شمع دشمن حضور علیہ السلام لا الله تسلی ورکړې ده افئن مت فهم الخالدون نی کفار مکو ظلم شروع نو حضور علیہ السلام ته الله فرمای خپګېږه م پیغمبره ولی ستاسو خیال لې چې ته به دنیا نه لاړ شي نو د ابو جهل به زمانه په دې دنیا کې پاتې شي سر دا ابی ابن خلف په دې دنیا کې دا عاص ابن وائل بدل تولی سر دی بمری نه الینا یرجعون بیا به ما ته ودرېږي الله وایي ما ته به ودرېږي څه جواب به د الله په دربار کې زما چې ما خپل شهادت په 1,000 روپۍ خرڅ کړو بله ګواهي مې په 15,000 روپۍ خرڅه کړې وه د 2 روپو د دنیا په لالچ مې خرڅه کړې وه څه جواب به مې د الله په دربار کې دا نه ختمیږي الله وایي شمع ما بله کړې ده ما بله کړې الله وایي دی پوکی ورکوي د دې پوکو والو جبې به ختمې شي خو دا شمع به بلېدلی کله کم ځای پورې به کله الله وایي چې ما وغوښته او القارعة ما القارعه رالی الحاقة ما الحاقه رالی ذالک یوم الدین یوم الحساب یوم التغابن رالی باس بیا به دې باندې به خبره ختمیږي باطل ستا په سرکوبۍ به نه ختمیږي ستا په سرزنش به نه ختمیږي تاسو ونه لیدل بیا زمونږ د دې ملک د صوبې گورنر لګیا و یا علی نه کول وایې که نه ولې خاموشه یې هلته کرونا نه تله هلته 6 فوټه فاصله وه هلته سینیټایزر و هلته ماسک و نو نو دا خو ریاست مدینه نه ده ریاست ایرانیه ده یا ریاست رافضیه ده یا ریاست شیعیه ده نور په دې